जय गुरुदेव, जय गुरुदेव नाम किसका, जय गुरुदेव नाम किसका। और तो बैठ जाओ, बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ। तो बैठ जाओ। ये जहाँ आप रहते हो, ये जमीन पर, ये आपकी नहीं है। और जो आपको शरीर मिला और जीवात्मा को इसमें बैठा दिया, ये शरीर भी आपका नहीं। उसने समय निश्चित कर दिया, सांसों की पूंजी दे दी आपको कि बहुत से निकालो या नाप से निकालो। ये पूंजी खत्म हो जाएगी तो मैं अपना मकान ले लूंगा। और ये सामान जो है जिसको मानते हो कि मेरा है, ये सब यहाँ रखवा नहीं। तुम्हारा न शरीर है न तुम्हारा ये सामान है, ये तो काल का देश है, यहाँ कोई रह नहीं सकता। बड़े बड़े राजा, जो धरती राजा है वो भी चले गए, और खंडों में राजा है वो भी चले गए। सेठ साहूकार कोई तो बचा नहीं, और हम लोग सब बैठे हैं वो भी चले जाए, पीछे आएगा वो भी जाएगा, जो आगे आए तो चले गए। तो काल का देश अब सुख का देश नहीं। यहाँ उसने दो नियम रखे, एक पुण्य और एक पाप। पुण्य करोगे तो सुख देंगे, और पाप करोगे तो दंड देंगे। काल रूप में सब पर बनाता, मैं सबका वायु, जो जैसा करे उसका फल देता हूं। ये मृतलोक देश है, आप इसको भूल गए। ये मेरा देश है, मेरा सामान है, मेरा ही, मेरे बच्चे हैं, मेरा रिश्तेदार है, कोई किसी का नहीं। ये अज्ञान सोचता है, और भ्रम हो गया जो आप मानते हो, ये कोई किसी का नहीं। ये सब बीच में मिले, बीच में चले जाए। आपको तो मनुष्य शरीर इसलिए काल भगवान ने दिया था कि तुम अपनी जीवात्मा को जगाना, हमारे के पास पहुंचाओ। तो इतना सीधा सुगम मार्ग और आपको रास्ता दिया, तो आप उस पर चले। फिर कहते क्या होगा, लोग मोह में पट पड़े, लोग मोह में होना चाहिए, जो कर उतरो पार। जब इन दो चीजों में फंस गए तो पार कैसे उतरोगे। इसलिए कुछ महात्माओं की बात को सुनना और समझना चाहिए, क्योंकि वो धीरे धीरे सबको समझा देते हैं, उनमें क्षमता होती है। बताते तो वहां से आए हो। अब आगे का विचार करो, जो पीछे चला गया वो तो गया,
कितने दिन रहना है, वो तो चाहे 60 वर्ष की उम्र हो, चाहे 50 की हो, चाहे 100 की हो, वो तो गया। अब कितने दिन, अब तो चलने की तैयारी है। कितनी दफा भी आपको उठा सकता है। तब और ये पड़ा रहेगा, रिश्ते बाल बच्चे ये पड़े रहे। बाल बच्चा जाएगा तो पिता माँ ये पड़े। तिथि का एक उन्होंने क्रम रखा पैदा होने का और जाने का। जाते वक्त कोई है नहीं, आते वक्त में सब हो गए, ये है ये है ये। जब जाओगे तो उधर में घुमा ले और आ गए तो सामने देखते न इधर सही है ना उधर सही, ये दोनों भ्रम है। महात्माओं ने जब जब आए तब आपको समझाया, बहुत कोशिश की इनको सीधे रास्ते से ले चले, तो ये कहते रहे हम नहीं जाएंगे, तो यही दुख मिलता है। अरे इतना दुख हो, इतना कष्ट मिल रहा, ये ना कोई टीका नहीं। अब आप बड़े ध्यान से सुनिए तो आपको मालूम होगा, जब महात्मा आते तो आपको चिताते जगाते कि देह तुम्हारा नहीं है, तुम झूठे फंस गए आकर के, 1000 वर्षों में तुमने उनको मान लिया। ये काल का मसाला है। अभी सोने का रूप, चांदी का रूप, अभी ये रूप पेड़ का रूप, जमीन का रूप, ये और ये सब रूप पतीली में फंस गए और इनमें से कोई अपना नहीं। अब की बार हम आए तो हमको प्रेमियों ने, साधकों ने अपना अभ्यास बताया, हमको बड़ी प्रसन्नता हुई कि हमारे लोग कुछ करने वाले भी हैं। बहुत अच्छा कहा कि बहुत अच्छा। और उनमें बहुत मजबूती की, थोड़ी सी क्यों तो ताकत लगाओ तो बहुत सागर से निकल चलो। उन्होंने कहा जितनी कृपा होगी दया होगी, और पूरी ताकत लगाई। तो काम बन जाएगा तुम्हारा, अपने घर पहुंच जाओगे, सुख से रहना। और कोई घर में पहुंचे तो निकाल नहीं सकता, ये तो जिस जेब में रहोगे वही निकाल देगा। अपने घर में जाने पर वो नहीं निकालते, क्यों निकालने का कोई प्रावधान नहीं कि पहुंच गया पहुंच गया। तो आप बहुत ध्यान से सुनिए, बोलो। अब सूरत पूछे स्वामी से, भेद कहो अपना तुम मोसे। तुरंत पूछती है कि स्वामी आप अपना भेद तो बताइए कि कौन है। कि तो यहाँ तुम्हारा कुछ नहीं है, ये नहीं है, तुम घर चलो, तुम वहां चलो, तुम वहां चलो, तुम तो रहोगे, आराम से रहोगे, तो आप कौन है? वो पूछती है आप अपने बात तो बताइए, तो हम आपके पीछे चले। और आप कुछ बता देंगे तो कैसे जाएंगे? बास तुम्हारा कौन लोक में, यहाँ आए तुम कौन मौज में। किस लोक में आपका निवास स्थान है? और वहां से यहाँ आए हो तो क्या करते हैं, क्या करना चाहते हैं? पहले
के रहने वाले। देश तुम्हारा कितनी दूर, खोजे सूरत न पावे मुँह। यहाँ से आपका देश कितनी दूर है, हमने तो यहाँ सब जगह आपको ढूंढा, आपके देश की तलाश की, आपको खोजा, लेकिन आप कहीं मिले नहीं, न आपको देश बात देखने को मिला। तो यहाँ से कितनी दूर है आपका देश है, वो बताइए। मैं बिछुड़ी तुमसे कहो कैसे, देश पर आए आई जैसे। मैं आपसे कैसे अलग हो गई, और पराए देश में किस तरह से आना हुआ, हम कैसे आपसे अलग हुई और पराए देश में कैसे पहुंचाएगी, ये सब हमको आंखों से दिखाइए। मेरा हाल भिन्न कर गाओ, देश अपना मोहि लखाओ। मेरा हाल आप सब कुछ अलग अलग बताइए और अपना देश दिखाइए, तो ये कुछ कहना नहीं है, देखने को मिल जाए, सुख मिले, आराम मिले, वो दिखाइए हमको और बताइए कि आप कहाँ, कैसे वहां पहुंचेंगे, रास्ता बताइए कौन से रास्ते से आएंगे, तभी तो हम विश्वास करेंगे। और रास्ता नहीं बताइए, पहुंचाइए नहीं, और कुछ नहीं कर सकते तो आप क्या करें। सब पूछती है कि अपना देश दिखाइए और अपने देश का रास्ता बताइए। मन तन संग पड़ी मैं कब से, दुख पायो बहुत तक मैं जब से। और मैं तन के साथ ये बताइए कि कब से पड़ी, मेरे मन के साथ में कब से पड़ी। यहाँ तो बहुत दुख मिले, बहुत कष्ट मिले, बहुत पीड़ा है, रोते हो कोई सुनने वाला नहीं। ये पूरब में जाओ, ये पश्चिम में जाओ, जी जाओ, जब तक खबर हो गई जल्दी जल्दी जाओ, तुम्हारा पति नहीं रहा। क्यों भूली मैं देश तुम्हारा, आए पड़ी परदेश निहारा। तुम्हारा देश कैसे भूली, क्या कारण बढ़ा कि आपका देश, जो आप कहते हो कि हमारा है, तो कैसे भूली। पाताल बसोत मृत्यु लोक में, स्वर्ग बसोत ब्रह्मलोक में। पाताल में बसो या मृत्युलोक में बसो, किस लोक में आप बसते हैं, ये सब तक हमको बताइए, ताकि हम आपके प्रति विश्वास करें और आशा बांधे कि आप हमको ले चलेंगे। तब तो ठीक है, नहीं आपने कुछ बताया नहीं, ले जाने का वादा नहीं किया, पहुंचाने की कोई प्रतिज्ञा नहीं की, और हम कहते हैं बर्बाद है, तो अब तो भर में हुए ही। अब हमको इतना क्या बर्बाद है, हमको कोई रास्ते नहीं दिखाई देते, और बर्बाद था वो तो बन गए, और जिसको देना था उसने दे दिया, और हमको उसमें इतने तकलीफें, इतनी यातना दी है कि हम किसको सुनाए अपनी यातना, इतनी तकलीफ दी और अब भी दे रहा। बोलो। विष्णुलोक वैकुंठ धाम में, इंद्रपुरी आशु मुकाम में। आशु मुकाम में रहते हैं या त्रिपुरी में रहते हैं या वैकुंठ में रहते हैं या तो किसी लोक में, किस लोक में रहते हैं आप, तो बताइए आप। सब जगह पूछ रही है कि नाम, कैसे लोक या राम लोक में, प्रकट लोक या पुरुष लोक में। सुनती रहोगी।
चर अचर ठोक और ये बताइए कि आप सर्वत्र व्यापक है, पशु में, पंछी में, जल के जीवों में, सब जगह एक एक मतलब एक ही कटकट भी आप व्यापक। कहाँ रहते किस लोग ढूंढते रहते? तो मोहि डाला काल लोक में अति भर माया हर्ष शोक हमको में। क्यों काल के लोक में डाल दिया और यहाँ करके हमको भरमा दिया और बुला दिया, अब अपने का रास्ते भूल गए। अब इसी को तो मानते हैं कि यही है, और जब कोई जाता है तो यहाँ कुछ है ही नहीं, लेकिन अज्ञान में तो मानते हैं कि ये हमारा है, लेकिन ज्ञान में कुछ नहीं मिलता। बोलो अब क्यों आए मोहि चितावन रूप धरा तुम अति मन और भावन। इतने दिनों के बाद आप आए हैं हमको चिताने के लिए, और आपने रूप बड़ा मनमोहित सुंदर रूप धारण किया, और इतनी देर आपने क्यों किए तो बताइए। हम तो यहाँ रोने चिल्लाए थे, हमारी फरियाद रोने चिल्लाने की नहीं आपने सुनी, और अब वो यहाँ जगा रहे, चिता रहे कि चलो वहां तुम्हारा घर है, तो कैसे विश्वास है? बोलो मैं दासी तुम चरण निहारे भेद देव तुम अपने सारे। मैं दासी हूँ आपके चरणों की, आप अपना समझिए, मैं आपके चरणों में लग गई, छोड़ नहीं सकती, सब भेद चिपकाती हूँ, आप सब दीजिए, पूरा पूरा बोझ खेलिए। आप है कौन, कहाँ रहती, किस लोग में रहती, क्या करना चाहती, ये सब अपना अलग अलग बताइए। तब हस शब्द स्वामी बोले सुनो सुरत तुम मैं कहूँ खोले। पता नहीं और खुद हुए, और उन्होंने कहा कि देख तुरंत मैं खोल करके तुझे समझाता हूँ तो तेरी इतना समझ में आएगा। बोलो जो तू पूछे भेद हमारा कहूँ सभी अब कर विस्तारा। तुमने अभी हमारा पूछा है ये आप कहाँ रहते हैं, किस लोग में रहते हैं, किस जगह, उसका नाम क्या है, तो मैं विस्तार से चीजें बताता हूँ। बोलो मैं हूँ अगमय नाम अमाया रहूं मौज में अधर समाया। उन्होंने कहा कि मैं गम, मेरी कोई गम नहीं है, मैं माया से नहीं थी, मेरे पास माया नहीं है, और मैं बेनाम का हूँ, और मैं अधर में रहता हूँ, अधर में यहाँ नहीं रहता, अधर में रहता, और मेरे लोग की कोई पैमाइश नहीं है, कोई नाप तोल नहीं, इतना बड़ा देश है। मेरा भेद न कोई पावे मैं ही कहूँ तो कहन में आवे। तो मेरा भेद कोई नहीं जानता, मैं कहूँगा कभी किसी की समझ में आएगा, कोई जानता नहीं, मेरा भेद कोई नहीं जानता, क्योंकि मैं अदर में रहता हूँ, कैसे जानेगा वो? बोलो तीर्थ में अगम रूप में धारा दूसर अलख पुरुष हुआ न्यारा। तो मैंने अनामिका अदर में रहता था तो अगम रूप धारण किया, दूसरा मैंने अलग रूप धारण किया, तीसरा मैंने सत्य रूप धारण किया, तो मैं अगम लोक में रहा, अलग लोक में, सतलोक में, इन तीनों में मेरा रूप है, मैं इनसे अलग अधर में रहता हूं। अगर तुमको मिलना है तो सतलोक में पहुंचो, मिला लग लो, फिर अगम लोक तब से लगाने का भाव, ऐसे कोई नहीं आ सकता, वहां कोई पहुंच नहीं सकता है। तो ये जहां तुम रहते हो तो काल का देश, ये अपना देश नहीं, काल का देश, हमारे
देश में कोई मृत्यु नहीं होती, कोई जगह नहीं है। तीसर सत्य पुरुष मैं भया, सत्यलोक मैं ही रच लिया। तीसरा मैं सतपुरुष हुआ, सतलोक मेरा ही बनाया हुआ, अलग लोक भी मेरा बनाया है, अलग लोक भी बनाया और सतलोक भी बनाया। ये तीनों में मेरा रूप है और इसका मैंने विस्तार किया, मैंने विस्तार किया तीनों का। बोलो इन तीनों में मेरा रूप, यहाँ से उतरी कलायनु। तीनों में मेरा रूप है, मैं अधर में रहता हूँ अनाम, मेरा रूप रुद्रागम, दूसरा रूप अलग और तीसरा रूप सत्र मैं धारण किया, जिससे लोगों को मेरे पास आने की सुविधा हो जाए, इसलिए मुझे ये रूप धारण करना पड़ा। अलग अगम का अलग का सीधा मेरे यहाँ कोई नहीं जा सकता। पहले इनसे मिलो, कितना प्रकाश है, कितनी आवाज, दूसरे मिलो कितनी आवाज, कितने बड़े, तीसरे मिलो, तब मेरे अधर में आकर प्रवेश करो। उसकी कोई महिमा नहीं कि हजारों वर्षों तक लिखते रहो किताब, तब भी उसकी महिमा नहीं, मुझे ही लिखा। यहाँ तक निज कर मुझको जानो, पूर्ण रूप मुझे पहचानो। सतलोक तक मैं हूँ, यहाँ मुझको अच्छी तरह से जानो। जब यहाँ सतलोक में आओगे अंश दोय सतपुरुष निकारी, ज्योत निरंजन नाम धरारी। दो हंस सफेद निकाल दिए, दो हंस, दो हंस क्या करते हैं, मोती चुपते, दो संतों को भेज दिया, जाओ सुरतों को वहां जाओ, जहाँ भूली हुई जगह। संत जन आए, उन्होंने जगाया, उन्होंने बताया कि ये रास्ता है, तो शब्दों की सीढ़ी बनाई, शब्दों की पौड़ी बनाई चढ़ने के लिए, और बताया कि ये शब्द यहाँ ले जाएगा, ये शब्द यहाँ ले जाएगा, इसका शब्द यहाँ ले जाएगा। यह दो कला उतर कर आई, झंझरी दीप में आन समाई। यहाँ बैठ त्रिलोकी रची, पांच तीन की धूम अब मची। वहां से कला उतरी, उसका ये सब बता रहा। एक बूंद का सतलोक की, सागर की एक बूंद, सतलोक तो था, वहां की कला सतलोक से निकली, उसका ये सब खेल है। तो जो कला है उसने अपना रूप उठाया, बार ब्रह्म, फिर ब्रह्म का, फिर निरंजन भगवान का, वो अपना बैठा दिया। तो घर कैसे जाओगे, रास्ते में तो भूल जाओ, भुला देंगे, ऐसा नहीं, कैसे पहुंचोगे? तो हमको खोज करना है, इस रास्ते का जाने वाला कौन है, उसको यहाँ ढूंढोगे, तलाश करोगे, यहाँ मिल जाएगा। जब मिल जाएगा तो उसके पास बैठो, उसकी भाव है, भक्ति है, सेवा है,
تب وہ راستہ بتایا چلو تمہارے ساتھ چلیں گے تم چلو تو اسی راستے سے چلو تم وہ پہنچ جائے ایسے وہاں نہ تطلوق میں جا سکتا ہے نہ رکھ میں نہ نامی میں ادھر میں تو جائے گا ہی تین لوک سے میں رہوں نیارا 4 5 6 میں بستارا مجھے تینوں لوگوں سے میں الگ رہتا ہوں میں تو ادھر میں رہتا ہوں اور اگم میں الگ میں اور ست لوگ میں یہاں نہیں رہتا یہاں تو ایک بوند کام کرتی ہے اسی بوند کا یہ سب بتا رہا ہے تو اگر میں تو ایک بوند لے آؤں کتنا ہوتا ہے ایک بوند کنویں کی ایک بوند تالاب کی ایک بوند لوٹے کی ایک بوند جو بونی ہے اس کا یہ سب بتا رہا ہے اسی ایک بوند نے بربا لیا اور سب کے سب ڈوب گئے اسی بوند کو پار کرنے لگی ایک آنے سنا نہیں سب کیا نہیں اور اسے کہتے ہیں پار ہے کوئی دیکھنے والا کوئی ملا کے راستہ بتاتا کہ یہ بھی ہے یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے یہ بھی یہ بھی ہے اب جب ریل بنا رہے تم اب اتنے ہم سب بھر گئے سب بٹکے ہوئے سب کے سب اب وہاں جب کہ جانے والا نہ ملے تب تک ہم کیا کر سکتے بہت کٹھن بہت درلبھ ہے کہ مہاتما کی کھوج تو کی نہیں اور ایسے پہچان میں کہتے آئیں کیے یہ اور یہ ہم کو بتا دیں اپنے کو پہچان بھی نہیں اپنے گھر نہیں ہے کاتکوں کو راستہ دیا تھا یہ راستہ ہے تو تم بھجن کرو اس طرح سے بھجن کرو دھیان ہے سمرن اور بھجن تینوں کریائیں بتائی تھی بیٹھنے کا یہاں سے دیکھو کان سے سنو اور ناسکا سے سنو تو کچھ تو سوارت میں آئے مجھے دیکھ کے بیٹھ گئے کچھ کیا نہیں اکا دکا ہے اس نے کچھ کیا تو اس کو کچھ ہوا کچھ دیکھا اس نے کہا میں دیکھتا ہوں میں کسی کھینچے لیے جا رہے تمام دیکھتا جاتا ہوں تین لوک ایک بوند پسارا سندھ روپ میں اگم اپارا یہ لوگ ایک بوند کا پسارا ہے اور میں اگم ہوں انام ہوں ادھر میں رہتا ہوں اور میرے دیش کی کوئی پیمائش نہیں کتنا بڑا دیش ہے وہاں چلنے کے لیے تڑپ چاہیے تڑپ چاہیے تڑپ بے چینی چاہیے کہ ہم اپنے گھر پہنچے اس نے سیڑھی بنا رکھی ہے سیڑھی سے چلو تو یہ آواز ملے گی پھر وہاں جب پہنچو درشن کرو آواز کو پھر دوسرا پکڑ لو اس آواز کے چلو تو دوسرا آسان ملے گا تیسری آواز ملے گی اس کو پکڑو چڑھو تو تیسرا آستان مل جائے گا اور آستان پر بیٹھا ہوا چوتھا سے یہ رہتا ہے
मैं न पताल स्वर्ग नहीं मिलता, ब्रह्मा विष्णु महेश न जुगता। मैं यहाँ कहीं नहीं हूँ, न ब्रह्मा हूँ, न विष्णु हूँ, न शिव, न कोई ऋषि हूँ, न कोई मुनि हूँ। मैं तो अधर में रहता हूँ। हमारे यहाँ माया नहीं है, माया को तो बाहर निकाल दिया। हमारे देश में एक रूप है अधर में, वहां चलो, प्रेम से सुख से रहो। अब प्रेमी को चाहिए ये महात्मा की खोज करके और बिगड़ा के लग जाए, उनसे दया ले ले, चढ़ने की मदद ले ले, मदद मिल जाएगी। लेकिन महात्मा नहीं मिलेगा तो फिर नहीं होगा। जागता वहां, इसलिए समझदारी और रोजगारी से आप साधन भजन करो। इतने प्रेमी आए, आज तो पहला दिन है, लेकिन ये सब भर गया। अब इतनी बड़ी जगह कहाँ दिलाए, जितनी है उतनी तो भर गई। कोशिश करता रहता हूँ कि जगह और मिल जाए, तो जो जगह मिलती है दूर मिलती है, तो वहां सुनने और दर्शन के लिए पीछे बैठे हैं, वो तो देख नहीं पा रहे। इतना भी दिखाई नहीं देता, कानों से तो सुनते, लेकिन आंख से कुछ नहीं। यहाँ देखने में छोटा है, तो दूर बैठे हुए हैं तो कुछ नहीं दिखाई देता। अभी तो दिखाई नहीं देता, वो पीछे बैठे ऐसा मालूम होता है छोटा सा ढीला रखा है। तो आप आए और भी आ रहे हो। मेरी तबियत इन दिनों में खराब है। हमने बहुत मेहनत भी की आपके लिए, लेकिन शरीर तो पुराना हो गया, तो अब बर्दाश्त नहीं कर पाता। अब बोलने की, चलने की, सुनने की शक्ति अब नहीं, अब बल घट गया। तो ये चलने की तैयारी की है। चलो, क्योंकि जिस सपना आया नहीं, पूरा देर से यहाँ क्या मिलेगा? कोई चीज भी रखोगे तो कुछ नहीं आपका, कोई की नोक भी आपकी नहीं। ये शरीर जितने बैठे हुए वो भी तो किराए क्या है? आपका भी किराएगा, ये भी किराएगा। आपको भी गाली करना है, इसको भी करना है। इसको मिट्टी को मिला देंगे, कोई गाड़ देगा, कोई जला के राख कर देगा। ये सब हो रहा है। साधन करो, साधन करो, साधन। तुम जाते हो उधर, काम बाजू फंस जाते हो। यहाँ जो बताओ यहाँ तो ये होता करेंगे, ये लेके जाते हैं कि हम अब खूब करेंगे, और वहां गए कि काम में फंस गए, 2-4 दिन तो हमें छूट गया। अब अपनी बात में छूट आए, उन्होंने अपना साधन बताया तो हमको बहुत प्रसन्नता हुई कि तुम लोग करते रहे। अरे कोई ना कोई तो करे। आपकी ये था हुआ, इतना बाहर निकल जाएगी। तो समय से आ जाओ, 7:30 बजे का समय रखा है, और जब तक दे सके तुम्हें आगे का समय नहीं, घंटे भी हो सकता
آج نہیں دوں گا، کہہ دوں گا آج نہیں دیں گے، آج پہلا دن ہے اور لوگ آ جانے کوئی بھی جائے گا۔ اب یہ آپ سے امید کی جاتی ہے کہ آپ تب تکاری ہو جائیں گے، تکاری ہو جاؤ گے۔ کتنے اناج ہیں تب یہاں چکے کیلے پالے کہ دودھ ہے، آپ کو بھوک لگے تو بار کھائیے، لیکن اثردار آدمی کا شریر اس کو کھانے لگے، کسی اور شریر کو کھانے لگے، کسی پشو پنچھی کو کھانے لگے، یہ نہیں۔ جتنی تکلیف ہمیں ہم کو انگلی کاٹنے پر ہوگی اتنی تکلیف اس کو پیر کاٹنے پر ہوتی ہے۔ ہماری تکلیف میں اس کی تکلیف میں کوئی اندر نہیں، لیکن اس کی بات تم سمجھ نہیں سکتے ہو۔ جو وہ چلاتا ہے تو دوا تو چاہیے چاہیے، اور آپ کی بات ہے تو آپ چلاتے ہیں کہ دوا آپ کو یہ دے دو، تو اس کو تو ویسے ہی ڈنڈ مل گیا، سمجھا نہیں سکتا، بھوگ رہا، رو رہا، دوا نہیں ملتی، اس کو آرام نہیں ملتا، اور آپ اپنی بات کو کہہ دیتے تو بڑے بھاگ مانو تن بابا، یہ تن دلب تم نے پایا، کوٹ جب جب بھٹکا کھایا، کتنے کتنے جو امید گئے تب جا کے ہم ملا، اور اب بھی تو کھو دے رہے، اس کو اب بھی نہیں کام میں دیتے ہو کہ ہم کو پھر شریر مل جائے، تو کام ہی نہیں کرتے ہو، تو کام کرتے ہو کہ جتنے نرکوں میں جانا پڑے، تو آپ بچوں سرکاری رہو، ایمانداری سے کہتی دکان، دکانوں کہتی ایمانداری سے، اور دفتر ایمانداری سے کرو۔ ایمانداری محنت سب جگہ چاہیے، یہ ہم سب لوگ کرنے لگے، کاشتکار، دکاندار، دفتر والے، تو سر جیسا سب شریر کو ملنے لگے، لیکن یہ کوئی نہیں، تو کئی دھوکا ہے، مرو کم کلپنا کہ ہم کو سکھ مل جائے گا، سکھ مل جائے گا، کچھ نہیں، مرو کم بڑا دھوکے گی، اور یہ من دھوکا دے رہا ہے۔ بولو جے گردیو، اچھا چلو آج ہی دے دے نام دار، آج ہی دے دے، چل کے لے کے رہے تھے آج ہی لینا، جو نام بولیں گے سب لوگ ایک ساتھ ایک آواز میں بولنا، آگے پیچھے نہیں، جو نام ہم بولتے جانا، جب ہم چپ ہو جائے تو ہم چپ ہو جائے۔ بولو جے گردیو، اونچا دھیان دے کر اوپر کی طرف، جتنا اونچا دھیان دے کر کان سے سنو تو من کو کان کے ساتھ روکنا، اس سمے پر من دو تین بار تو بھگے گا، لیکن پھر رک جائے گا، تو کان کا ساتھ دے گا۔ جب کان کا ساتھ دینے لگے، جیسے ہی کان کا ساتھ دے گا تو آواز سنائی دے گی، جو آواز سنائی دے اس کو پکڑ لینا، سننا، آواز بڑھتی جائے گی آواز، من کو بہت پسند آئے گا کہ مجھے آرام ملا، آنند ملا، لیکن اس کی عادت پڑی ہوئی ہے، کتے کو پیٹ بھر کے ملے تو وہاں ضرور جائے گا، دوسرے کے گھر پر ملے نہ ملے تو کھائے نہ، ایسے ہی عادت ہے، جائے گا پھر لوٹ آئے گا، تو اس کی عادت میں آنند جب ملے گا تو جائے گا وہیں، تو بھائی آنند ملتا ہے تو یہی نہیں، تو دو تین مرتبہ تو بھگے گا،
لیکن پھر من کان کا ساتھ نہیں جائے گا. یہ روز ابیات سادن چارپائی بیٹھ کے 20-25 دن روز کرو تو کان بھی کھل جائے, آنکھ بھی کھل جائے. کان بھی کھلے گا اور آنکھ بھی کھلے گی. کان تو سنائی دے گا, آنکھ سے دکھائی دینے لگے گا. لگن کے ساتھ, جب لگن کے ساتھ کوئی کام ہوتا ہے تڑپ میں جلدی ہو جاتا ہے. تو یہ کر رہا. بولو جے گردیو. سب لوگ بولو جے گردیو. اب آپ کے ساتھ جو محنت کی ہے نامدان دیا تو نامدان کی دچڑا ضرور دے دینا. وہی تمہارے سادن بھجن میں فائدہ کرے گا. نامدان کی دچڑا, کیونکہ یہ امولک آتم دان ہے. چلو جھولے والے ان سے لے لو, دچڑا لے لو, دچڑا وہ آپ کو مل جائے گی. پہاڑ جو ہوتا ہے کرموں کا وہ سب ٹھیکے دیا تھا, گرتا ہے, آنکھ کھلتی ہے, سامنے دکھائی دیتا ہے کہ پہاڑ کا پہاڑ گرا. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کہاں جا رہا. اتنا کرم کیے ہوتے, تھوڑا لگن سے, پریم سے, اچھا کو جگہ کر کے کرو. ڈر گئے گھر کی طرف پھنس نہ گئے, پھنس جاؤ تو الجھ گئے. اس میں ٹیچ لگا, ٹیچ مارتی رہے, مجھے یہ کرنا ہے, مجھ کو یہ کرنا ہے. کر کے کام کرو. اگر ایسا کرو گی ایک پیر پر ایک وزن کم, ایک پر زیادہ, تو وزن پر ذرا زیادہ وزن رکھو اور گھر پر تھوڑا کم ہلکا, تو جلدی کام ہو جاتا ہے. اور جب دونوں پیر گڑا دو گے تو آپ جل گرہستی میں تو وزن نہیں ہوگا, پھر وزن نہیں ہو پاتا. یہ 5 نام, 5 روپ, 5 استھان اور ایک کی آواز, یہ ستسنگوں سے جو پرانے ہیں ان سے لکھ لو اور بتانا کسی کو نہیں. لکھ کے یاد کر لو, کاغذ پھاڑ دینا. بتائیے گا نہیں, اس کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا, تمہارا نقصان ہو جائے گا. تو بتائیے گا نہیں. اور جو بھی دیکھو سنو, بھجن دھیان میں دیکھو سنو, دکھنا ہی سنائی دے گا تو تم آ کر کسی سے کہہ دو گے پھر بند ہو جائے گا. تو اس کو ہجم کرنا اور بڑھو. جتنا تم دھن جلدی سے بھجن کرو گے اتنی کام بنے گا. ہمارے باہر کا تم کتنا چھپا کے رکھتے ہو, لیکن پتہ چل گیا چوری ہو جاتی. تو یہ آتم دھن ہے, اس کو چھپا کے رکھو تو جلدی بڑھوتری ہوگی, برکت ملے گی, برکت. بنے رہو سب لوگ, ابھی کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے.
کوئی سیوا جہاں ہوگا تو یہ وقت تیواری بیٹھے ہوئے اتباع جمع کر دینا ان کے پاس میں. برہمچاریوں کو آپ کے آنے پر کوئی تکلیف نہ ہو تو بڑا وچار کرتے ہیں. ان کو کوئی تکلیف نہیں اپنا چال بیٹھے تو کیا روکنے کی ضرورت نہیں ہے اور راستہ ان کو دے دو. کیونکہ تڑک کے ادھر ادھر جاؤ گے تو جانے آنے کا راستہ چالو رکھو. یہ ادکاری یہ سب دوسرے ضلع میں جاتے ہیں یہ چرچا کرتے رہتے ہیں تو کہیں نہ کہیں مل جائیں گے. آپ اپنے ضلع میں چاہتے ہو کہ ہمارے ضلع میں کاریہ ہو تو ان کو چٹھی لکھ کر کے دے دو ان کو. پھر ہم سب دیکھیں گے تو ملائیں گے کدھر سے شروع کریں. اپنے ہاں کی چٹھی دے دو. پہلے تو وہاں اپنی ورداناب کرو کہ ہم لوگ کہاں کرائیں لکھ کے دے دو کہ وہاں والا ہے. لکھو یہاں تو اتنی دور ہے ہم کو چاہیے 100 میل کے اندر 100 کلومیٹر زیادہ اوپر نہیں. 80 پڑ جائے 70 پڑ جائے بس تو کے اندر ہی اندر زیادہ نہیں چاہیے. اس طریقے رہے گا کام آ جائے. جے گردیو جے گردیو. نام کس کا؟ مالک کہو سوامی کہہ لو پربھو کہہ لو تب اسی کے نام اور کوئی نام نہیں. اس کا کوئی نام نہیں ہے. اور جس نام سے پکار لو ارے صورت ہے رادھا ہے اس نے سوامی کو پکارا. رادھا صورت ہے سوامی مالک رادھا سوامی. وہاں مطلب ہے اور سے یہ ہے کہ الگ مایا نہیں. مایا تو سب نیچے ستلوک سے نیچے. جب وہ کلا الگ کی جائے گی تب آئے گی مایا. تو مایا کو بھی الگ کر دیا اور کال کو بھی الگ کر دیا. تھوڑے سے نکال دیا تو یہ رچنا الگ سے کی. اب وہ شریر یہ بنائیں گے یہ مایا کا شریر یہ پروش کا شریر. پھر یہ جب نیچے اترے گا تو استری ہوتی جائے گی پروش ہوتا جائے گا. یہ 84 میں جاؤ پتی پنچو میں وہاں بھی پروش ہو وہاں بھی استری وہاں بھی پروش وہاں بھی. آدمی آئے استری پروش کا جب تک واپس لوٹ کر کے وہ 10ویں دوار کو پار نہیں کرتے ہو تب تک یہ رہے گا. جیسے ہی پار کیا تو پروش کا ہو گیا. وہی وہ استری اگر آئے گی تو پروش کے روپ میں آئی. وہاں سے اگر بھیجا کام کے لیے تو پروش استری کا کھول ختم ہو گیا.